अध्ययन किया है और उन्होंने खुद ही इस बात को अपने बयान में कहा है कि मैंने पूरी तरह उसका अध्ययन किया है और अध्ययन करने के बाद हम इस नतीजे पहुंचे हैं कि इसका समर्थन करना चाहिए इस लोकपाल बिल का। अब केजरीवाल जी क्या कहते हैं हम तो उनकी अपनी एक राय हो सकती है, लोकतंत्र में हर आदमी की अलग अलग राय हो सकती है, लेकिन केजरीवाल जी को सोचना चाहिए कि अन्ना हजारे जी ने ही इस मुद्दे को उठाया था। और अब बात करेंगे दिल्ली के मौसम की। दिल्ली में घने कोहरे की वजह से आज कई परवाजें मुतासिर हुई हैं। मौसमी सरमा की आमद के साथ ही दिल्ली में आज पहली बार छाए कोहरे की वजह से वन वे पर हद नजर 50 मीटर ही रह गई थी, जिसकी वजह से घरेलू और बैनुल-अक़वामी 25 परवाजों में ताखिर हुई, जबकि 10 परवाजों को लैंड करने से रोक दिया गया। कोहरे की वजह से आम जिंदगी भी मुतासिर हुई है। बेंगलुरु में एक एटीएम के अंदर किए गए हमले में जख्मी हुई खातून आज अस्पताल से डिस्चार्ज कर दी जाएगी। हमले में जख्मी ज्योति को फालिज का अटैक हो गया। ज्योति पर नामालूम शख्स ने 19 नवंबर को एटीएम में तेजधार हथियार से हमला कर दिया था। हमले की वजह से ज्योति के दिमाग पर शदीद जख्म आए थे और वो बेहोश हो गई थी। मुजाहिद आजादी मौलाना मोहम्मद अली जौहर का नाम जंग आजादी की तारीख में अहम मुकाम रखता है। यूपी में तो मोहम्मद अली जौहर के नाम से यूनिवर्सिटी तक कायम है, लेकिन कानपुर में इस अजीम मुजाहिद आजादी के नाम के साथ जो खिलवाड़ किया गया उसने सभी को हैरत में डाल दिया। और अफसोसनाक पहलू यह है कि इस पूरे ड्रामे में एक रियासती वजीर ने भी अपना किरदार अदा किया। आइए देखते हैं किस तरह। और अब बात करेंगे क्रिकेट की। साबिक क्रिकेटर सौरव गांगुली को कांग्रेस पार्टी भी राज्यसभा की रुकनीयत या लोकसभा इंतखाबात का टिकट देने का इरादा कर रही है। बताया जाता है कि मगरबी बंगाल कांग्रेस कमेटी के सरबराह प्रदीप भट्टाचार्य और गांगुली के दरमियान एक मुलाकात भी हुई। प्रदीप भट्टाचार्य का कहना है कि गांगुली से मुलाकात को सियासी तनाजुर में नहीं देखा जाना चाहिए। कांग्रेस लीडर ने साबिक कप्तान से हुई मुलाकात को खैरसगाली करार दिया। वाज़ेह रहे कि बीजेपी ने भी सौरव गांगुली को लोकसभा का टिकट पेश करने का ऐलान किया था, ताहम साबिक क्रिकेटर ने मुआज़रत कर ली थी। सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर मुकीम इथियोपिया के 1,27,000 से ज्यादा अफराद की वतन वापसी हो रही है। अंदाजा था कि इनकी तादाद 40,000 तक होगी, लेकिन इसमें जबरदस्त इजाफा हुआ। कई अफराद अदिस अबाबा पहुंच चुके हैं। वतन वापस हुए अफराद में खवातीन, बच्चे, बूढ़े सभी शामिल हैं। इनमें कई अफराद बीमार हैं और कई खवातीन हामला भी हैं। बैनुल-अक़वामी तंजीम बराए माइग्रेशन के मुताबिक हुकूमत के जरिए चलाए जा रहे वतन वापसी के इस प्रोग्राम पर तकरीबन 13.1 मिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च होंगे। ये खतरा भी बरकरार है कि इथियोपिया के ये बेरोजगार शहरी माश की तलाश में इथियोपिया के बदले दीगर ममालिक का रुख भी कर सकते हैं। बुलेटिन में इतना ही। आदाब। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट।
جمہوریت توسیع ہوئی ہے، اور آج مغربی ممالک میں اور خلیجی ممالک میں جو مشاعرے ہو رہے ہیں وہاں جا کر اس نے اردو شاعری کی نمائندگی کی. بہت اچھا کلام. اردو کی اعلیٰ ترین تعلیم انہوں نے حاصل کی، ایک کالج میں پرنسپل رہے، دنیا کے مختلف ممالک میں معروف کیے گئے. ان کے الفاظ کے زیر و بم میں سامعین کے دلوں کی دھڑکنیں شامل ہوتی ہیں. جناب ڈاکٹر کلیم فیصل، میں گزارش کر رہا ہوں کہ میں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازیں. ڈاکٹر کلیم فیصل. 4 مصرے حاضر کر رہا ہوں اور ایک چھوٹی سی غزل. ملاحظہ فرمایا عرض کیا ہے کہ چاہتوں کی ذرا سی دستک پر، چاہتوں کی ذرا سی دستک پر، چاہتوں کی ذرا سی دستک پر دل کا دروازہ کھول سکتا ہے. واہ، چاہتوں کی ذرا سی دستک پر دل کا دروازہ کھول سکتا ہے. عشق ایسی زبان ہے پیارے جس کو گونگا بھی بول سکتا ہے. واہ واہ واہ، اچھا ہے بھائی، واہ. چاہتوں کی ذرا سی دستک پر دل کا دروازہ کھول سکتا ہے. عشق ایسی زبان ہے یارو، عشق ایسی زبان ہے یارو جس کو گونگا بھی بول سکتا ہے. جس کو گونگا بھی بول سکتا ہے. عشق ایسی زبان ہے یارو جس کو گونگا بھی بول سکتا ہے. اور 4 مصرے اور ملاحظہ فرمایا. ایک بار چھوٹی سی غزل. عرض کیا ہے کہ ضروری ہے سفر لیکن سفر اچھا نہیں لگتا. ضروری ہے سفر لیکن ضروری ہے سفر لیکن سفر اچھا نہیں لگتا. بہت دن گھر پہ رہ جاؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. ضروری ہے سفر لیکن سفر اچھا نہیں لگتا. بہت دن گھر پہ رہ جاؤ، بہت دن گھر پہ رہ جاؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. مسافر کے لیے ساتھی بدلنا بھی ضروری ہے. ہمیشہ ایک ہی ہو ہم سفر اچھا نہیں لگتا. مسافر کے لیے ہمیشہ ایک ہی ہو ہم سفر اچھا نہیں لگتا. بہت دن مسافر کے لیے ساتھی. دوبارہ ارشاد ہو بھائی. دیکھیے یہاں سن لیجئے، گھر پہ مت سنائیے گا. ضروری ہے سفر لیکن سفر اچھا نہیں لگتا. بہت دن گھر پہ رہ جاؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. مسافر کے لیے ساتھی بدلنا بھی ضروری ہے. ہمیشہ ایک ہی ہو ہم سفر اچھا نہیں لگتا. حضرات بالکل آج کے جن لوگوں نے مقصد پسند کیا ہے ان کے چال چلن کا پتہ چل گیا ہے مجھے. اس غزل کے ساتھ جوڑیے گا. خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں. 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 تجھ کو پانے میں کھو چکا ہوں میں. تجھ کو پانے میں کھو چکا ہوں میں. خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں. ملاحظہ فرمائیں. میری آنکھوں میں جاگتا ہے وہ. میری آنکھوں میں جاگتا ہے وہ. اس کی آنکھوں میں سو چکا ہوں میں. اس کی آنکھوں میں میری آنکھوں میں جاگتا ہے وہ. اس کی آنکھوں میں سو چکا ہوں میں. اس کی آنکھوں میں سو چکا ہوں میں. خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں. شعر میں فرمائیے.
اب مجھے واپسی کی فکر نہیں، اب مجھے واپسی کی فکر نہیں، اب مجھے واپسی کی فکر نہیں، اپنی کشتی ڈبو چکا ہوں میں، اپنی کشتی ڈبو چکا ہوں میں، اپنی کشتی ڈبو چکا ہوں. شعر ملاحظہ فرمائے دوستو جہاں جہاں تک بیٹھے ہوئے ہیں. تیرے بارے میں کس طرح سوچوں، تیرے بارے میں تیرے بارے میں، تیرے بارے میں کس طرح سے کس طرح سوچوں، تیرے بارے میں کس طرح سوچوں، اب تو یہ حق بھی کھو چکا ہوں میں، اب تو یہ حق بھی کھو چکا ہوں میں، خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں، خود سے بھی ہاتھ. فیاض بھائی یہ شعر آپ خاص طور سے سنیے، آپ کی زندگی میں اس طرح کے بہت سے مواقع آئے ہوں گے. ملاحظہ فرمائیں. حضور پیش کر رہا ہوں، صدیقی صاحب سماعت فرمائیں. خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں، اب وہ تنقید مجھ پہ کرتا ہے، اب وہ تنقید، اب وہ تنقید مجھ پہ کرتا ہے، اب وہ تنقید مجھ پہ کرتا ہے، مدتوں جس کو ڈھو چکا ہوں میں، مدتوں جس کو ڈھو چکا ہوں میں، مدتوں جس کو ڈھو چکا ہوں میں، خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں. آخری شعر اس غزل کا ملاحظہ فرمائیں. خود سے بھی ہاتھ دھو چکا ہوں میں، اب تو اپنا نہیں رہا میں بھی، اب تو اپنا رہا نہیں. اب تو اپنا، اب تو اپنا نہیں رہا میں بھی، جان کس کس کا ہو چکا ہوں میں. ملک زادہ جاوید کو دعوت کلام دے رہا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں، اپنے کلام سے آپ کو نوازیں. اور دیکھیے آج کا انسان، آج کے نوجوان شعراء کس طرح سے سوچتے ہیں، اس کی ترجمانی ہم کرتے ہیں. کہ گئے زمانوں کو دیوار پہ سجاتے ہیں، گئے زمانوں کو دیوار پر سجاتے ہیں، گئے زمانوں کو دیوار پہ سجاتے ہیں، وراثتوں کو سلیقے سے جو نبھاتے ہیں. اچھا، واہ واہ. کہ وراثتوں کو سلیقے سے جو نبھاتے ہیں. اور شعر سنیے حضرات کہ ذرا سا نرم ہو لہجہ، ذرا سا اپناپن، ذرا سا نام ہو، ذرا سا نرم ہو لہجہ، ذرا سا اپناپن، شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. واہ واہ واہ، بہت اچھا. کہ ذرا سا نرم ہو لہجہ، ذرا سا اپناپن، شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. اور شعر دیکھیں حضرات کہ اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی، اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی، اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی، اداس لوگ کہاں روز مسکراتے. اچھا ہے بھائی، بہت اچھا ہے. واہ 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 واہ، بہت اچھا شعر ہے. واہ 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 واہ. کہ اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی، واہ اداس لوگ کہاں روز مسکراتے. اداس لوگ کہاں روز مسکراتے، کہاں روز مسکراتے ہیں. اور شعر دیکھا حضرات کہ انہیں نہ دھوپ کی خواہش ہے اور نہ چھاؤں کی، واہ. انہیں نہ دھوپ کی خواہش ہے اور نہ چھاؤں کی،
हम अपने कमरों में पौधे अजब लगाते हैं, वाह उन्हें न धूप की ख्वाहिश है और न छांव की। हम अपने कमरों में पौधे अजब लगाते हैं, और खुदा के वास्ते हरगिज उदास मत होना, खुदा के वास्ते खुदा के वास्ते हरगिज उदास मत होना, तुम्हारे अश्क मेरी आंख में भी आते हैं। वाह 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 खुदा के वास्ते हरगिज उदास मत होना, वाह तुम्हारे अश्क मेरी आंख में भी आते हैं। और ये शेर वाह नौजवान दोस्तों सुनो कि जिन्हें भरोसा नहीं होता अपनी मेहनत पर, वाह जिन्हें भरोसा नहीं होता अपनी मेहनत पर, मनी प्लांट घरों में वही लगाते हैं। इस मुशायरे में मरकजी किरदार तो फारूकी साहब ने अदा किया है, लेकिन उनके साथ जिन लोगों ने इस जिम्मेदारी को संभाला है वो जनाब अफजल मंगलौरी हैं, जो हमारे साथ बैठे हुए हैं। बड़ी अच्छी खातून को बुलाया, बड़ा अच्छा कलाम उन्होंने सुनवाया। हुस्न इंतखाब की मैं इनके दाद देता हूं, और इन्हीं को बुला देता हूं कि अब इन्हें जो कुछ कहना है बरसरे आम उनसे कहते हैं। जनाब अफजल मंगलौरी। मगरूर न हो जाना, मगरूर न हो जाना, मदमस्त जवानी में मगरूर न हो जाना, मदमस्त विकास आप जवानी लौट आई है। मगरूर न हो जाना, मदमस्त जवानी में, और ये हुस्न तो मिट्टी है बहलाएगा पानी में, बहलाएगा पानी में, ये हुस्न तो मिट्टी है। और आंखों में तुम्हारी तस्वीर उभर आई, आंखों में तुम्हारी तस्वीर उभर आई, तस्वीर उभर आई। जब चांद को देखा है, जब चांद को देखा है बहते हुए पानी में, जब चांद को देखा है बहते हुए पानी में, मगरूर न हो जाना कि जब ले लिया दिल इनका, अब इन पे बचा क्या है। जब ले लिया दिल इनका, अब इन पे बचा क्या है। और ये जान भी ले जाओ बस अब तो निशानी में, ये जान भी ले जाओ बस अब तो निशानी में, मगरूर न हो जाना, मस्त मस्त जवानी में। कि माना के सितमगर है, बेदर्द है, जालिम है, माना कि सितमगर है, माना के सितमगर है, बेदर्द है, जालिम है, बेदर्द है, जालिम है। सौ खूबियां फिर भी हैं, सौ खूबियां फिर भी है उस हुस्न की रानी में। शुक्रिया बात। मुरादाबाद से तशरीफ लाए हैं एक ऐसे शायर कि जिनका कलाम मुख्तलिफ गाने वालों की जो मुगन्नी हैं और मुगन्नियाँ हैं हिंदुस्तान की मारूफ, उन्होंने उनके कलाम को गाया है। तो मुमकिन है कि वो कलाम आप तक कैसेट्स के जरिए पहुंचा हो, लेकिन ये हमारी खुशबख्ती है कि आज वो बजाते खुद यहाँ पर तशरीफ फरमा है। जनाब मीर नज़ीर बाकरी साहब, मैं इल्तिमास कर रहा हूँ कि वो आए और अपने कलाम से हम लोगों को नवाजें। मोहतरम जनाब मीर नज़ीर बाकरी साहब। पूरी कायनात की रहबरी के नजर करता हूँ ये 4 मिसरे। बशर जरूर है लेकिन हर एक बशर से जुदा, जी, बशर जरूर है लेकिन हर एक बशर से जुदा, वो हर बुलंद नजर का गुरूर तोड़ गया। वो हर बशर बुलंद जरूर है
لیکن ہر ایک بشر سے جدا وہ ہر بلند نظر کا غرور توڑ گیا. تم اپنا جیسا نہ کہنا ایک ایسے رہبر کو جو اپنے نقش قدم آسماں پہ چھوڑ گیا. واہ واہ واہ. بشر ضرور ہے لیکن ہر ایک بشر سے جدا وہ ہر بلند نظر کا غرور توڑ گیا. تم اپنا جیسا نہ کہنا ایک ایسے رہبر کو جو اپنے نقش قدم آسماں پہ چھوڑ گیا. اب اگلے رہبروں کی نظریہ ایک مطلب شیئر کرتا ہوں کہ واہ باقری صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ. عرض کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے گا. عرض کرتا ہوں کہ ہے سب نصیب کی باتیں خطا کسی کی نہیں. واہ شاید یاد رہ جائیں گے. مصر نظر کرتا ہوں ہے سب نصیب کی باتیں خطا کسی کی نہیں. یہ زندگی ہے بڑی بے وفا کسی کی نہیں. ہے سب نصیب کی باتیں خطا کسی کی نہیں. یہ زندگی ہے بڑی بے وفا کسی کی نہیں. یہ صرف یہ دو مصرے نظر کرتا ہوں کہ تم اپنی روشنیوں پر غرور مت کرنا. تم اپنی روشنیوں پر غرور مت کہ کرنا. تم اپنی روشنیوں پر غرور مت کرنا. چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں. تم اپنی روشنیوں پر غرور مت کرنا. تم اپنی روشنیوں پر غرور مت کرنا. چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں. واہ واہ تم واہ اپنی روشنیوں پر غرور مت کرنا. واہ. چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں. ایک مطلب اور ایک شعر اور نظر کرتا ہوں کہ خزاں سے پہلے شجر بدحواس لگنے لگے. واہ خدا سے پہلے شجر بدحواس. خزاں سے پہلے شجر بدحواس لگنے لگے. تمام پھول سے چہرے اداس لگنے لگے. واہ خزاں سے پہلے شجر بدحواس لگنے لگے. واہ واہ واہ. تمام پھول سے چہرے اداس لگنے لگے. واہ. سفید ہوتا ہے شیشہ بھی اور پانی بھی. واہ. پوری دنیا میں مجھے بڑی عزت دی ہے اس شعر میں نظر کرتا ہوں کہ سفید ہوتا ہے شیشہ بھی اور پانی بھی. بھرو نہ اتنا کہ خالی گلاس لگنے لگے. سفید ہوتا ہے شیشہ بھی اور پانی بھی. بھرو نہ اتنا کہ خالی گلاس لگنے لگے. اب میں گزارش کرنے جا رہا ہوں حضرات علم و دانش کی بھی شعر و شاعری میں بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. ہمارے درمیان جناب ناشر نقوی جو یونیورسٹی کے اندر پروفیسر ہیں اور اردو کے بہت ہی معروف شاعر ہیں. ادبی حوالے سے مشاعرے کے حوالے سے نہیں. مشاعرے میں تو بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کا نام ادب جانتے ہی نہیں. ادب میں جن کا کوئی مشاعرے شعرا کو شہرت عطا کرتے ہیں معتبر نہیں بناتے. شعرا کو شہرت ادا کرتے ہیں معتبر نہیں بناتے. اب ان معتبر شعرا کی بات میں کر رہا ہوں اور گزارش کر رہا ہوں جناب ناصر نوازی کے لیے میں شکر گزار ہوں. تہذیب و تاریخ کا دھارا یہ پنجاب. تہذیب و تاریخ کا دھارا. تہذیب و تاریخ کا دھارا یہ پنجاب. کس کس کی ہے آنکھ کا تارا یہ پنجاب. واہ واہ. 5 ہیں دریا 5 کا پیارا یہ پنجاب. واہ. اور ہر دکھ سکھ ہر چولہا چوکا سانجا ہے. جو پنجابی ہے وہ خود میں رانجھا ہے. واہ واہ واہ. ہر دکھ سکھ ہر چولہا چوکا سانجا ہے. جو پنجابی ہے وہ خود میں رانجھا ہے. غزل کے چند شعر پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. عرض کرتا ہوں کہ شیخ و برہمن دیواروں میں رہتے ہیں. ملاحظہ کریں. شیخ و برہمن دیواروں میں رہتے ہیں. اہل تصوف کرداروں میں رہتے ہیں. شیخ و برہمن دیواروں میں رہتے ہیں. اہل تصوف کرداروں میں رہتے ہیں. محلوں پر تو ویرانی سی چھائی ہے. جینے والے غمخاروں میں رہتے ہیں. Developing lifestyles, developing opportunity, developing taste, developing the future, developing trust, developing dreams,
developing faith. Amrapali Group, developing India. अगर सीमेंट जंग रोधक न हो तो जानलेवा हो सकता है। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर। डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। हम बात करेंगे बर्थ डिफेक्ट्स के बारे में, ऑर्गन्स का तैयारी में प्रॉब्लम रहता है उसके बारे में, एंड कैसा इसका ट्रीटमेंट करना एंड कितना जल्दी करना एंड कब करना। आप डॉक्टर में हम बातचीत करेंगे कुछ बर्थ एबनॉर्मलिटीज के बारे में और जानेंगे इन बर्थ डिफेक्ट्स का इलाज। डायल कीजिए 040-233-13820 और 233-13380। आदाब डॉक्टर, इस जुमेरात शाम 5 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में, ऐसा दिन आए मेरे अल्लाह, ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु व सल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ETV उर्दू पर पहली बार मस्जिद हराम मक्का मुकरमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। गुल फेंके हैं औरों की तरफ, बल्कि समर भी गुल फेंके हैं औरों की तरफ, बल्कि समर भी। ऐ खाना बरंदाज़े चमन, कुछ तो इधर भी। ऐ खाना बरंदाज़े चमन, कुछ तो इधर भी। जनाब नदीम सिद्दीकी उर्दू की खालिस गज़ल जो होती है कि जिसमें माजी के सनम कदों का नूर, मुक़द्दस आतश खानों की आँच, जो उर्दू शायरी का दौर था और जो अब तक हमारे साथ चला आ रहा है, उसकी भरपूर तर्जुमानी जनाब नदीम सिद्दीकी के कलाम में होगी। अर्ज करता हूं कि आसमां पर घर बनाना चाहिए। आसमां पर घर बनाना चाहिए, अब ज़मीन को भूल जाना चाहिए। आसमां पर घर बनाना चाहिए, अब ज़मीन को भूल जाना चाहिए और खुद को यूं ठोकर लगाना चाहिए। खुद को यूं ठोकर लगाना चाहिए, शेर कहकर भूल जाना चाहिए। खुद को यूं ठोकर लगाना चाहिए और दूर तक फैली हुई है चांदनी। सुने कि दूर तक फैली हुई है चांदनी,